तमयीज हमारी क्लियर हो जाएगी। मुहव्वल को मुदाफ नहीं, ऐसे ना बोले ना, जो सिखाया 2 लफ्ज तो याद कर लें बेटे, 2 लफ्ज तो याद कर लेने चाहिए, मुहव्वल अनिल फाइल। ठीक है, जो लफ्ज सिखाए जा रहे हैं वो ही सीखना चाहिए, आसान होता है मुहव्वल अनिल। देखिए आलिम बनना हो और आलिम बनने की सीढ़ियां तय करनी हो तो छोटी छोटी चीजें तो वैसे ही हमारे जहनों में रहनी चाहिए। माशाल्लाह। अब आपको, मुझे उम्मीद है कि तमीज़ निस्बत और तमीज़ मुफरद ये दोनों क्लियर हो गए होंगे। इसकी मिसालें आपकी बेशुमार किताबों में आती रहेंगी, पहचान करना मुश्किल नहीं होगा। बेटा मुअव्वल अनिल फाइल का मतलब होता है फाइल के, इसका मकाम अपना फाइल है। अब हम थोड़ी सी गुफ्तगू करके देखें। फन फजरत, मिन हो इस नता अशरा आइन, इस नता अशरता आइनन। फन फजरत मिन हुस्नता अशरता आइनन। तरकीब करें, तरकीब करके देख लें। ये फा इब्तिदा में आए तो बिल्कुल, अगर इब्तिदा में हो तो मुस्तानिफा कहें, पीछे कोई बात चल रही हो तो आतिफा कर सकते हैं तो आतिफा कर दें, इसको तफसीलिया कर दें, कुछ भी कह सकते हैं, फा को तफसीलिया कह दें। अगर कंफर्म चेक करना हो कि क्या होता है तो इसके लिए तफसीर की तरफ जाना पड़ता है। इन फजरत, इन फजरत, इन फजरा यन फजरू इन फिजारन, इन फजरा इन फजरा इन फजरू इन फजरात, इन फतरत, इन फ़अलत, फेल, सीगा वाहिद, मुअन्नस गायब, फेल माजी मुतलक मुस्बत मारूफ, सुलासी मजीद, फी, सही, असबाब इनफिआल। ठीक हो गई, ये फेल है। मिन जार है, ये मजरूर है। इस नता अशरता, ये भी बता दें आपको। देखिए ये जो ज़िम्नन बातें आती हैं ना, मैंने आपसे पहले भी ये कहना था, मेरे तलबा को कोशिश करनी चाहिए कि ये बातें पूरी पूरी पूरा पूरा लेक्चर ये नोट कर लिया करें, बड़े काम की होती हैं। बेटा 11 से लेकर 19 तक के जो फिगर होते हैं ये होते हैं मुरक्कबे बिनाई। 11 से 19 तक के जो फिगर होते हैं इनको कहते हैं मुरक्कबे बिनाई। ठीक है, 11 से 19, ये है 12, ये मुरक्कबे बिनाई है। इन दोनों को जोड़ के मुरक्कबे बिनाई, मुरक्कबे बिनाई होकर अब ये चूंकि गिनती है तो अभी जो हमारा सबक था गिनती, तो इसको कहते हैं मुमय्यज। ठीक हो गई। और आइनन इसकी हो जाएगी तमीज, ये तो आपको आती है ना तमीज। ठीक है, तो मुमय्यज और तमीज दोनों को जोड़ दें तो फेल है, जार मजरूर है, और ये इसनता अशरा आइनन। इन फजारत का ये फाइल बनेगा क्योंकि इनफियाल बाब लाजिम यूज होता है, इनफियाल बाब लाजिम इस्तेमाल होता है, तो ये इसका फाइल ही बनेगा, मफूल तो बन नहीं सकता, लाजिम का तो मफूल नहीं आता ना। ठीक है, तो फेल जार मजरूर और फाइल, ये चला गया फाइल, जार मजरूर हो गया मुताल्लिक। देखें घूम फिर के जितनी मर्जी बड़ी तरकीब हो, जहां से मर्जी आए, निकलता वही कुछ है, फेल आ गया, फाइल आ गया, मुताल्लिक आ गया, जार मजरूर आ गया। ये 2-4 चीजें ही होती हैं बेटे, इन्हीं पे तवज्जो देनी होती है। और आप समझते हैं ये कोई बाहर से आती हैं, लफ्जों को देखते जाएं तो ये चीजें क्लियर होती चली जाती हैं। इसका हम तर्जमा कर लेंगे। फन फजगत मिन हुस्नता अशरा, अशरता आईना, इसका तर्जमा क्या बनेगा जी? पहले फाइल का,
12 चश्मे, 12 चश्मे फाइल हो गया। जार मजरूर उससे, इन फजरा का माना होता है फूटना, 12 चश्मे उससे फूटे, ठीक हो गया। 12 चश्मे उससे फूटे, तरकीब देख लें, तर्जमा देख लें। फाइल कैसे बनाएंगे? फाइल ऐसे बनाएंगे, ऐसे करके इसका फाइल, बेटे ये हमारे पास फाइल की जगह पर ही है ना। आप अच्छा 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 अच्छा, आप कह रहे होंगे ये इसनता क्यों है, क्यों? आपका सवाल नहीं मैं समझ पाया। बेटा जी ये फेल है, वाहिद मुअन्नस गायब का सिगा है, और ये जार मजरूर है, और ये आगे हमारा फाइल बनेगा। इराब पूछ रहे हैं सैफ अली। फाइल मरफू होता है, सुबहान अल्लाह। जी बेटे इसनाता ये तस्निया के उसमें आता है इराब में। 16 अकसाम जो हमने याद की थी, अगर उसमें हम देखेंगे तो जो तस्निया, इसना, इसनता और इसनान, इसनतानी और अल्लाह पे रहम करे एक और चीज थी किला किलता, इनका डिजाइन ये होता है कि इनकी हालत रफई अलिफ से आती है। याद आया? इनकी हालत रफई अलिफ से आती है, तो ये रफा ही लगा हुआ है इस पर। जी क्लियर हुआ सैफ अली? इस पर रफा लगा हुआ है। मुरक्कबे बिनाई सारा मोरब होता है सिवाय 12 के इस फिगर के। ये वाला जो जगह होती है ये मोरब होता है, बाकी 11 से 19 तक सारे मबनी होते हैं, बाकी सारे मबनी होते हैं, बस ये मोरब होता है। तो इसका जो एराब है मोरब वाला है, अलिफ से इसका रफा आता है। जी बेटे अदीम यही बताया मैंने, 11 से 19 तक मुरक्कबे बिनाई, मुरक्कबे बिनाई सारा मबनी, सिर्फ ये 12 वाला मोरब, 12 का 2 मोरब, मुरक्कबे बिनाई सारा मबनी होता है सिवाय 12 के इस 2 के। ये जो 2 होता है ये मोरब यूज होता है। ठीक हो गई बेटा? जार मजरूर को मुताल्लिक बनाते हैं, इट्स इनफ। ज्यादा इसकी बहस में पढ़ने की हमें जरूरत ही नहीं है। इसको मुताल्लिक कहेंगे जान छूट जाएगी हमारी। ये क्या देखें, जो चीज आप अगर ये पूछेंगे ना ये क्यों नहीं बन सकता, ये कैसे नहीं जा सकता, नहीं जाएगा। जार मजरूर जिंदगी पूरी के लिए पल्ले से बांध लें, इसको हमेशा मुताल्लिक कर दे, आपको कोई नहीं पूछेगा आपने क्या किया। जार मजरूर हमेशा मुताल्लिक ही होता है, ना बनाए इसको फेल फाइल मफूल। तो उम्मीद है ये बात भी आपको समझ आई होगी। इसमें तो 2 बातें और भी आ गई, मुरक्कबे बिनाई भी आ गया, मोरब मबनी भी आ गया। आजी सनाउल्लाह बेटे मुरक्कबे बिनाई है ये, इस नता अशरा 12 जो है ये मुरक्कबे बिनाई ही है। इन्ना, इन्ना वाला भी करना, ओए होए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्ना और अन्ना, एक बात और सिखानी है आपको, चले वो अगले लेक्चर में सिखाएंगे, लेकिन उससे पहले एक तरकीब की तरफ चलते हैं। अदद मादूद भी बोल सकते हैं, बोल ले, आप बोल लें। मेरा ख्याल है आप लोग बिला वजह की चैट कर रहे हैं कि मुरक्कबे बिनाई क्या होता है। अगर अदीन भी ये पूछेंगे तो फिर हम किसको समझाएंगे? एक बात याद रखें बेटे, ऑनलाइन क्लास है और लेक्चर आपके लिए होता है। अगर आप बिला वजह की बात करेंगे तो आपके साथ दीगर साथियों का भी नुकसान होता है। सिर्फ इतना होता है जो बात आपको समझ ना आए वो आप जरूर पूछें,
اور جو چیز سمجھ آ جائے اس کو کور کر لیں. اب یہ عدد معدود والا جو سوال ہے یہ 5-6 مرتبہ ہوا. بجائے اس کے کہ آپ اپنے ذہن کے مطابق چلیں، کوشش کریں کہ جو میں دے رہا ہوں اس کو آپ کور کرتے جائیں. میں نے آپ سے یہ ایگریمنٹ کیا تھا کہ اگر میری باتیں آپ کو یاد رہیں گی تو آپ کی ترکیب میں کبھی پرابلم نہیں آئے گا. بٹ اگر آپ اپنے ذہن والے خیالات بھی اس میں ایڈ کریں گے تو آپ پھر پرابلم میں آ جائیں گے. مجھے آپ کی نحو اور آپ کی صرف سے سروکار نہیں تھا اور نہ ہی میں نے رکھا ہے. میں کوشش کرتا ہوں کہ جو چیزیں مجھے آتی ہیں میں آپ تک پہنچا کے جاؤں. سو آپ اسے قبول فرمائیں. ٹھیک ہے، جتنی بات میں پیش کر دوں کوشش کریں اس کو پک کر لیں. آپ اس پہ پریکٹس کر کے دیکھیں. اگر کوئی پرابلم آئے تو میرا واٹس ایپ نمبر آن ہے. انی رأیت احد عشر کوکبا. یہ بھی ٹھیک ہو گیا، یہ بھی ٹھیک ہو گیا. انی رأیت احد عشر کوکبا. پہلے تحلیل کریں گے ہم. ٹھیک ہے، تحلیل میں سٹارٹنگ میں آیا ہے انا. جن بچوں کو پتا ہے انہیں پتا ہے، جنہیں نہیں پتا وہ سمجھ لیں یہ ہوتا ہے حرف مشبہ بالفعل. اب کیا ہوتا ہے اس کو چھوڑیں، بس اتنا یاد رکھیں کہ جہاں بھی آتا ہے اس کے آگے جملہ اسمیہ آتا ہے. انا جہاں بھی آتا ہے اس کے آگے جملہ اسمیہ آتا ہے. سو یہاں بھی جملہ اسمیہ آئے گا. چلیں یہ انا آ گیا، اس کے آگے ہے یا متکلم. یا ضمیر ہے، یہ بنے گی مبتدا. کانا انا کا اسم بول دیتے ہیں، ہوتا مبتدا ہے، اس کو کہتے ہیں یہ انا کا اسم ہے. ٹھیک ہو گئی. آگے ہے رأیتو. تو رأیتو فعل ہے. ضربتو، فتحتو. رأیا یرأیو، فتح یفتح. بالکل بغیر تعلیل کے، بغیر تخفیف کے، بالکل سمپل فعل ہے رأیتو. ضربتو فعل آ گیا. پورا سیگا یہاں بتانا چاہیے. سیگا واحد متکلم ہے، فعل ماضی مطلق مثبت معروف ہے، ثلاثی مجرد ہے، محموز الفا اور ناقص یائی سوری محموز العین اور ناقص یائی ہے، اور اللہ پہ رحم کرے اسباب فتح یفتح. یہ جو تو ہے یہ اس کا فاعل ہے. یہ جو تا تما تم تی تما تنا تو نا کی جو ضمیریں ہوتی ہیں یہ ہمیشہ فاعل بنتی ہیں. ٹھیک ہو گئی. اب فعل فاعل ہو گیا. احد عشرہ، یہ دیکھیں پھر 11 آ گیا. یہ جو 11 ہے یہ مرکب بنائی، یہ مرکب بنائی ہے. یہ مرکب بنائی ہو کر یہ ممیز اور یہ تمیز. ممیز اور تمیز کو جوڑا، فعل تھا فاعل تھا، اس کو بنائیں مفعول. فعل فاعل مفعول کو جوڑیں گے تو جملہ فعلیہ. جملہ فعلیہ بنا کے پیچھے دیکھیں گے تو ہمارے پاس مبتدا موجود ہے، اس کی خبر. مبتدا اور خبر کو جوڑیں گے تو جملہ اسمیہ. جملہ اسمیہ آسان تھا. ترجمہ کیسے کریں گے؟ انا کا ترجمہ بے شک ہوتا ہے، تو بے شک. آگے مبتدا خبر کا جیسا آپ کو سکھایا ویسا ترجمہ کر دیں. پہلے مبتدا کا ترجمہ کریں پھر خبر کا ترجمہ کریں. مبتدا کا ترجمہ یا کا ترجمہ ہوتا ہے میں. بے شک میں. رأیتو کا معنی اس میں جو فاعل ہے اس کا بھی میں ہی ہے، تو میں نے. اس کا ترجمہ کیا ہوگا؟ احد عشرہ کوکبا کا. احد عشرہ کوکبا کا ترجمہ کیا ہوگا؟ 11 ستارے. 11 ستارے. ویری گڈ. میں نے 11 ستارے دیکھے. یہ دیکھے آ گیا رأیتو فعل.
بے شک میں نے 11 ستارے دیکھے. جی ٹھیک ہو گئی بات؟ ماشاء اللہ. اچھا میری کسی بات سے آپ نے دل پہ نہیں لینا، میرا واٹس ایپ نمبر آن ہے، آپ مجھے پکاتے رہیں، ہم پکنے کے لیے بھی تیار ہیں. صرف یہاں پہ تھوڑا سا وقت کم ہوتا ہے اور طلبہ جو ہیں وہ زیادہ سیکھنا چاہتے ہیں، تو ان کے لیے عرض کیا. ایک بات بتا دیں، حکم کریں. قل نار جہنم اشد حرا. نار جہنم اشد حرا. لازم متعدی کا فرق بھی بتا دیں گے چلتے چلتے، بیٹے آ جاتا ہے سمجھ میں، بتائیں گے. سبق کو بکھیرا نہ کریں، سمیٹا کریں. جو چھوٹی سی بات آتی ہے وہ کسی موقع پہ پوری تفصیل سے بھی آئے گی. جی نار جہنم اشد حرا. اب یہاں پر 1 2 3 4 لفظ، اس کو تھوڑا ہٹا کے دیکھیں. نار جہنم اشد، تھوڑا سا غور کر کے دیکھیں مطلب سمجھ میں آتا ہے. نار جہنم اشد، جہنم کی آگ شدید ہے. آتا ہے ماشاءاللہ. تو کرتے ہیں. نار نکرہ پلس معرفہ، یہ مضاف اور یہ مضاف الیہ، مرکب اضافی. اچھا اشد یہ بنے گا، سوری یہ مرکب اضافی. اوکے معرفہ کی پاور یہ نکرہ، یہ مبتدا یہ خبر. اب آپ بولیں گے یہ کیا بنا ہے؟ تو بیٹے یہ تمیز ہے، اور تمیز نسبت ہے. یہ تمیز ہے اور تمیز نسبت ہے. ٹھیک ہو گئی بات؟ آپ دیکھیں مبتدا اور خبر کے درمیان نسبت ہوتی ہے، اس نسبت میں ابہام ہے. اس نسبت میں ابہام ہے کہ کس اعتبار سے یہ سخت ہے، شدید ہے، یہ شدت کس چیز کی ہے. ٹھیک ہے، تو یہ نسبت کی تمیز تھی، اس کو کہیں گے تمیز نسبت. مبتدا خبر تمیز نسبت تینوں ملیں گے تو یہ جملہ اسمیہ. جی محول عن المبتدا. ویری گڈ. ترجمہ کرتے ہیں اس کا. یہ جملہ اسمیہ ترکیب مکمل. جی ترجمہ. حرن گرمی. ترجمہ کریں اس کا. اس حرن کو یہاں لے جا کر ترجمہ کریں جہنم کی گرمی شدید ہے. آگ چھوڑ دیا آپ نے، آگ بھی جوڑنا تھا درمیان میں. جہنم کی آگ کی گرمی شدید ہے. ویری گڈ. جہنم کی آگ کی گرمی شدید ہے. جی اور باقی بھی کریں ترجمہ. جہنم کی آگ کی گرمی شدید ہے. جہنم کی آگ کی حرارت گرمی شدید ہے. ماشاءاللہ. لیکن ترجمہ کرنا آسان ہو جاتا ہے. اشتعال پھیلنا. الرأس شیبن ان کا سر بڑھاپے کے اعتبار سے پھیلا. جی اشتعال فعل. اشتعال یشتعل اشتعالا فهو مشتعل. 2 منٹ رہ گئے. فعل پورا سیغہ نکال لیجئے گا، آپ کو آتا ہے سیغہ. فعل ہو گیا. الرأس فاعل، رفع ویسے ہی لگا ہوا ہے. یہ تمیز نسبت. ترجمہ کریں.
शैबन बुढ़ापा, सफेदी, इश्ताला शैबुर रअस, वेरी गुड जी, सर की सफेदी फैल गई, मुअव्वल अनिल फाइल, उमर को समझ में आया है। अल्लाह बरकतें अता फरमाए, अल्लाह आपको जिंदगियां दे। थोड़ी तवज्जो करेंगे, थोड़ी प्रैक्टिस करेंगे तो मेरे करीम ने चाहा आपको इस चैप्टर की तरकीब, हाँ, सर की सफेदी फैली, वेरी गुड, ठीक हो गया। बाकी तलबा भी कर लें, सर की सफेदी फैली, माशाल्लाह। और चलें, अल्लाह ताला कबूल फरमाए। सर की सफेदी फैल गई, मुझे उम्मीद है जितने तलबा तर्जमा कर रहे हैं इनको ये बात अब समझ आ गई होगी। आसान सबक था, आसान लेक्चर था, लेकिन थोड़ा सा आपको गाढ़ा लगा क्योंकि कुछ चीज़ें नई होती हैं, तजर्बात की होती हैं। एक किताब है मिनहाज, अल मिनहाज, नहफ की किताब है, मेरा ख्याल 100 रुपये के अंदर अंदर मिल जाती है ये। तो उस किताब में ऐसी बहुत सारी चीज़ें लिखी होती हैं, तो वो ले लें। एक और भी है मुगनियुल लबीब, मुगनियुल लबीब भी ले लें, तो वो भी करेंगे तो आपको उसमें भी बहुत सारी चीज़ें मिलेंगी। बहरहाल जो अभी सिखाया मुझे उम्मीद है कि आपको अच्छा लगा होगा। वो क्या कहते हैं, फीडबैक दीजिएगा, होमवर्क मिलेगा, ज़रूर मिलेगा, आपको होमवर्क भी मिलेगा, काम भी करना होगा, और जो तलबा काम करेंगे उन्हीं की जिम्मेदारी हमारे सर पे आएगी। सामेईन तो मदरसों में बहुत हैं, सामेईन तो बहुत हैं मदरसों में, काम करने वाले अफराद कम हैं। मेरे बेटे आप लोग आए हैं, अल्लाह आपको जिंदगियां दें, अल्लाह आपको शरह सदर अता फरमाए, मजबूत हाफिज़े अता फरमाए। थोड़ी प्रैक्टिस कर लें, थोड़ा सा आप तवज्जो कर लें, तो मुझे उम्मीद है आप इस मामले में कभी परेशान नहीं होंगे। अल मिनहाज और दूसरी मुगनियुल लबीब, ठीक है। मिलेंगे एक ब्रेक के बाद। किस्मत ने साथ दिया, जिंदगी ने वफा की, तो होमवर्क जरूर कीजिएगा। किसी को कोई बात बुरी लगी, कोई बात अजीब लगी, तो मैं दिल से माजरत खा हूँ, आपको डांटना नहीं चाहता। आप इज्जतदार, इज्जत मआब हैं, अल्लाह आपको सलामती दे। किसी को प्रॉब्लम हो, मेरा व्हाट्सएप नंबर ऑन है, जरूर रब्ता कीजिएगा, पूछिएगा, 1000 बार पूछिएगा, मैं आप ही के लिए हूँ जब तक आप मेरे कोर्स में हैं। अल्लाह सलामत रखे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।